Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome back to our channel and those are new, welcome to my channel. So कैसे हैं आप सब और कैसी चल रही है आप लोगों की पढ़ाई या वेकेशन, जो भी हो रहा है, कैसा जा रहा है सब, एंड होपफुली सब सही हो रहा होगा. So from today onwards we are starting the 11th syllabus और आज जो है हम पढ़ने वाले हैं उर्दू क्लास 11th का. और इसमें जो है सबसे पहला जो आपका चैप्टर है वो है दास्तान ताजुल मुलूक के पहुंचने की गुल बकौली की सरजमीन में. अब ये टाइटल पढ़कर आप लोग इतना ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होइएगा, क्योंकि सिर्फ टाइटल बड़ा है, उसके अंदर जो बात बताई गई है या जो चीज़ इस चैप्टर में बताई गई है वो बहुत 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 ज़्यादा सिंपल है. बस ये है कि ये जो है पुरानी उर्दू का जो है हिस्सा लिया गया है, पुरानी उर्दू की किताब से हिस्सा लिया गया है, तो इसीलिए जो है इसके वर्ड या इसके जो तरीका है लिखने का वो आप लोगों को थोड़ा अलग लगेगा और वो अलग लगने की वजह से ये आपको टफ लग सकता है. सो दिस इज़ वेरी सिंपल. और ये वाला जो हिस्सा है आपकी किताब में, जो हिस्सा दिया गया वो असल में एक दास्तान में से लिया गया एक छोटा सा पार्ट है. और ये जो दास्तान है इस दास्तान को जो है उर्दू में ट्रांसलेट किया था निहाल चंद लाहौरी ने. अब जो है यहाँ पर ट्रांसलेशन वाली चीज़ कहाँ से आ गई, तो उसके लिए हम थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देखेंगे, थोड़ी सी जो है इसके पहले की बात देखेंगे. तो पहले बात तो ये कि दास्तान क्या होती है. दास्तान से मुराद तवील किस्से व कहानियाँ जिसमें एक कहानी में कई छोटी छोटी कहानियाँ शामिल होती है. दास्तान का मतलब एक बहुत बहुत बड़ी कहानी होती है और ये बहुत पुराने दौर से चली आ रही है. और इस बड़ी सी कहानी में जो है छोटी छोटी अलग अलग कहानी, अलग अलग किरदार, अलग अलग जगह जो है शामिल होती है. उर्दू की बात करें तो उर्दू में दास्तान गो यानी दास्तान बोलने की जो शुरुआत है वो दक्कन से हुई. और जो उर्दू की पहली दास्तान है वो जो है मुल्ला वजही की दक्कनी ज़बान में लिखी गई सबरस को जो है ये दर्जा मिला है उर्दू की पहली दास्तान का. अब जो मैं आपको कह रही थी कि इस चीज़ को जो है ट्रांसलेट किया है निहाल चंद लाहौरी ने, तो ये चीज़ कहाँ से आई. 1800 में जब कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज कायम किया गया, वहाँ पर जो है उर्दू सिखाया जाता था और जो दूसरी किताबें हैं, दूसरी ज़ुबानों की किताबें हैं, उसे उर्दू में जो है ट्रांसलेट किया जाता था. तो अंग्रेज़ों ने अपने मुलाजमीन को उर्दू सिखाने के लिए जो है फोर्ट विलियम कॉलेज कायम किया. और वहाँ के जो प्रिंसिपल थे डॉक्टर जॉन गिलक्रिस्ट थे, उन्होंने जो है कुछ अदीबों को चुना और उनको जो है वो लोग मुंशी बुलाया करते थे. तो वो जो मुंशी थे वो वहाँ पढ़ाया भी करते थे और साथ ही साथ जो है निसाबी किताबें भी तैयार करते थे. तो इसमें से जो है बहुत अहम मुसन्निफ जैसे मीर अमन, हैदर बख्श हैदरी, मीर बहादुर अली हुसैनी, लल्लू लाल, निहाल चंद लाहौरी, मिर्ज़ा अली लुत्फ़ और बैनी नारायण जहाँ, ये सारे जो है अहम मुसन्निफ है जो वहाँ पर पढ़ाया भी करते थे और निसाबी किताबें भी तैयार करते थे. तो इन्हीं में से एक शख्स है निहाल चंद लाहौरी और इन्होंने इज़्ज़तुल्लाह बंगाली की फ़ारसी किताब का जो है उर्दू तर्जुमा किया और उसका नाम रखा मज़हब इश्क. उन्होंने जो है इज़्ज़तुल्लाह बंगाली की एक फ़ारसी किताब का उर्दू में ट्रांसलेशन किया और फिर उसका अपने से नाम रखा मज़हब इश्क. और इसमें जो है हिंदुस्तानी लोक कथाओं में गुल बकौली का ये किस्सा बहुत मशहूर हुआ. गुल बकौली का किस्सा जो है मैं आपको थोड़ा आगे बताऊंगी कि वो किस्सा क्या था. दयाशंकर नसीम ने इसी किस्से को गुलजार नसीम के उन्वान से नज़्म किया, यानी जो है नज़्म में लिखा. निहाल चंद ने अपने तर्जुमे को असल से बिल्कुल करीब रखते हुए तकल्लुफ़ात से बचने की कोशिश की और तर्जुमे में सादगी इख्तियार करके किस्से को निहायत दिलचस्प बना दिया. यानी उन्होंने जो है ऑलमोस्ट डिट्टो ट्रांसलेट किया है, यानी कोई भी चीज़ उसमें अपने से एक्स्ट्रा ऐड नहीं की और जिस तरीके की कहानी थी उसी तरीके से उस कहानी को जो है बनाए रखा. ट्रांसलेट करने के बाद जो है इसकी इशाअत हुई यानी प्रिंटिंग हुई 1813 में और उस वक्त जो है इन्हें इस किताब पर 150 रुपये का इनाम मिला था. 1813 की बात हो रही है, तो उस वक्त 150 रुपये बहुत बड़ी कीमत हुआ करती थी. तो उस वक्त इस किताब पर उन्हें ये इनाम मिला था. अब जो है बात करते हैं इस किस्से की, गुल बकौली का किस्सा. तो ये किस्सा कुछ इस तरीके का है कि जो है एक शहज़ादा है ताजुल मुलूक और उसके जो वालिद साहब है वो नाबीना है यानी कि अंधे हैं और उनकी जो है बीनाई का इलाज करने के लिए उसको जो है एक इलाज बताया जाता है कि दूर जो है एक परियों का मुल्क है बकौली, वहाँ पर एक शहज़ादी है जिसका नाम है बकौली. उसके महल के बाग में जो है एक फूल खिलता है, उस फूल को
آپ لے آئیے، اس سے جو ہے آپ کے والد کی آنکھ ٹھیک ہو جائے گی۔ تو اس پھول کو لینے کے لیے شہزادہ نکلتا ہے، اور اس بیچ میں اس کو جتنی بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے وہ جو ہے اس قصے میں بتائی گئی ہے۔ تو یہ جو ہے گل بقولی کا قصہ ہے، جس میں سے ایک پارٹ آپ کو یہاں دیا گیا ہے۔ اب بات کریں ہمارے مصنف مترجم کی، تو نہال چند لاہوری کے اجداد کا تعلق دہلی سے تھا، اور دلی کی تباہی کے بعد وہ جو ہے لاہور چلے گئے، اسی لیے ان کے نام کے ساتھ لاہوری لگایا جاتا ہے۔ اور فورٹ ولیم کالج میں جو ہے ایک انگریز کپتان کی مدد سے یہ وہاں پر جو ہے ملازم ہوئے، اور وہیں پر جو ہے انہوں نے گل بقولی کے قصے کو فارسی سے اردو میں ترجمہ کیا، اور اس کا نام مذہب عشق رکھا تھا۔ تو یہ جو ہے تھوڑی سی پیش درس تھی۔ اب جو ہے ہم کہانی کی طرف پڑھتے ہیں۔ تو شروعات اس طریقے سے ہے، راوی شیریں زباں یہ داستان یوں بیان کرتا ہے کہ تاج الملوک نے ٹھاٹ قلندرانہ کیے اور چہرے پر راکھ مل، پھر خدا کا نام لے کر نکل چلا۔ بات کئی روز کے ایک ایسی وادی پرخار میں جس کی انتہا نہ تھی، تاریکی سے ہرگز دن رات میں فرق معلوم نہ ہوتا تھا، سپیدی اور سیاہی میں ذرہ بھی امتیاز نہ کیا جاتا تھا، وہاں جا وارد ہوا اور اپنے دل کو ڈھارس دے کر کہنے لگا، اے عزیز، یہ پہلی ہی بحر مصیبت کی لہر ہے، تجھ کو تو ابھی دریا کا دریا تیرنا ہے، ہمت کی کمر چست باندھ اور سمندر کے مانند آپ کو اس آتش کدے میں ڈال، تو دیکھ تو خدا کیا کرتا ہے۔ اب یہاں جو ہے شروع ہوتا ہے یہ حصہ، اور راوی شیریں زباں یہ داستانی جو ہے جو داستان کہنے والا ہے وہ اس طریقے سے اس داستان کو بیان کر رہا ہے کہ تاج الملوک نے ٹھاٹ قلندرانہ کی، یعنی ہمت کی اور ایک دم اٹھا اچھے سے، اور چہرے پر راکھ مل، یعنی جوگی صورت بنا کر، ایک دم جو ہے عاجزانہ صورت بنا کر جو ہے خدا کا نام لے کر اس سفر پر نکل چلا۔ بعد کئی روز، یعنی بہت دنوں بعد، ایک ایسی وادی پرخار میں، پرخار کا مطلب ہوتا ہے کانٹوں سے بھری ہوئی، خار مطلب کانٹے، تو پرخار یعنی کانٹوں سے بھری ہوئی، تو وہ ایک ایسی وادی میں پہنچا، ایک ایسی کانٹوں بھری وادی میں پہنچا جس کی انتہا نہ تھی، کوئی حد نہیں تھی، یعنی وہ اتنی زیادہ جو ہے کانٹوں سے جو جنگلات سے گھری ہوئی تھی، اور تاریکی سے ہرگز دن رات میں فرق نہیں معلوم ہوتا، یعنی اتنا جو ہے گھنا جنگل تھا، اتنی گھنی وہ وادی تھی، ایک دم جو ہے اندھیرا ہوا تھا وہاں پر، بالکل دن رات کا فرق معلوم نہیں ہوتا تھا، اور سورج نکلنا نہ نکلنا وہاں پر ایک ہی بات تھی۔ تو یہ وہاں جا وارد ہوا، یعنی وہاں پہنچ گیا، اور اپنے دل کو ڈھارس دے کر، یعنی اپنے دل سے ایک امید لگا کر کہنے لگا کہ اے دل عزیز، تم جو ہے گھبراؤ مت، یہ پہلی ہی بحر مصیبت کی لہر ہے۔ بحر مصیبت، بحر یعنی سمندر، تو مصیبت کے سمندر کی یہ پہلی لہر ہے، تجھے تو ابھی دریا کا دریا تیرنا ہے، تو ابھی جو ہے پہلی ہی لہر میں ہمت مت ہار۔ تو اپنے دل کو ایک طرح سے تسلی دیتا ہے، اور جو ہے اپنے آپ سے ہی کہتا ہے کہ ہمت کی کمر چست باندھ، یعنی ہمت کر، اور سمندر کے مانند اپنے آپ کو اس آتش کدہ میں ڈال دے۔ اب سمندر کیا ہے؟ سمندر ایک خیالی کیڑا ہے جو آگ میں پیدا ہوتا ہے اور وہیں رہتا ہے، اور آگ سے باہر نکلتے ہی مر جاتا ہے۔ اصل میں سیلمینڈر نام کا ایک کیڑا ہے جس کے متعلق یہ بات کہی جاتی ہے کہ یہ جو ہے یہ کیڑا آگ میں بھی، مطلب آگ کو برداشت کر سکتا ہے، کیڑا آگ میں رہتا ہے، اس طریقے سے جو اس کے بارے میں، اور سائنٹیفکلی بھی یہ چیزیں بتائی جاتی ہیں کہ اس کی سکن پر کچھ اس طریقے کا مادہ ہے کہ یہ جو ہے آگ کو برداشت کرتا ہے۔ تو یہاں پر اس کی مثال دیتے ہوئے کہتا ہے کہ اپنے آپ کو جو ہے ایک سمندر کی مانند سمجھ، اور اس آتش کدے میں، یعنی اس مشکل میں جو ہے، مطلب جو آنے والا سفر ہے، آنے والی جو بھی مشکلات ہے اس کے لیے تیار ہو جا، اور ایک سمندر کی مانند، جس طرح سمندر اپنے آپ کو آگ میں ڈال دیتا ہے، بالکل اسی طریقے سے تو بھی اس میں کود جا، اور دیکھ پھر خدا کیا کرتا ہے۔ یہ سوچ کر آخرش اس صحرا میں چل نکلا، جو قدم پڑتا تھا کانٹا گڑتا تھا، ہر گام پر آہ وہ نالا کرتا تھا۔ غرض اس جنگل خوخار میں جو جاہلوں کے دل سے تاریک تر تھا، درندوں کا مسکن پرخطر تھا، اگر ایک دم وہاں آفتاب آئے تو اپنا نور کھو جائے۔ ہر طرف ازدہے بھوکے پیاسے منہ کھولے پڑے تھے، گویا خالی گھروں کے دروازے۔ مدت تک شہزادہ دائیں بائیں چاروں طرف دوڑتا پھرا، جھاڑیوں کی رگڑ سے بدن چھل گیا، ہر ایک عضو سے لہو ٹپکنے لگا،
پھول سے تلوے اس کے ببول کے کانٹوں سے چھد گئے۔ اب یہاں پر جو ہے یہ داستان گو جو ہے ساری شہزادے کی جتنی بھی تکالیف اس نے اس وادی پرخار میں برداشت کی وہ چیزیں بتا رہا ہے کہ یہ سوچ کر نہیں وہ ہمت کر کے آخرکار اس صحرا میں چل نکلا، یعنی اس وادی پرخار میں اس مشکل کی طرف جو ہے نکل پڑا، اور جو قدم پڑتا تھا کانٹا گڑتا تھا، یعنی اتنی جو ہے مشکلات تھی، کانٹے لگتے تھے اس کو، ہر گام پر آہ وہ نالا کرتا، یعنی افسوس کرتا، یعنی وہ ہر قدم پر افسوس کرتا، ہمت ہار جاتا، پھر اپنے آپ کو ہمت دیتا، تسلی دیتا، اور پھر اٹھ کھڑا ہوتا اور نکل پڑتا تھا اس جنگل خوخار میں جو جاہلوں کے دل سے تاریک کرتا۔ اب یہاں پر کچھ جو ہے تشبیہات دی جا رہی ہے، جس طریقے سے جو ہے ایک جاہل کا دل تاریک تر ہوتا ہے، بالکل اسی طریقے سے یہ جنگل بھی تاریک تھا، ایک دم جو ہے اندھیروں سے بھرا ہوا تھا۔ درندوں کا مسکن پرخطر تھا، مسکن یعنی رہنے کی جگہ، درندوں کا یعنی جو ہے جو ایسے جانور بہت بہت خطرناک جانور جو ہے یہاں رہتے تھے، اور اگر ایک دم وہاں آفتاب آ جائے، یعنی سورج اگر وہاں آ جائے، نکل جائے، تو وہ اپنا نور کھو جائے، یعنی اس قدر وہ جنگل تاریک تھا کہ وہاں پر اگر سورج آ جائے تو یہ جو تاریکی ہے وہ اس کا نور بھی کھا جائے گی۔ ہر طرف اژدہے تھے، بھوکے پیاسے منہ کھولے پڑے تھے، جیسے کہ خالی گھروں کے دروازے، یعنی کہ اژدہے جو ہے بالکل اپنا شکار کے لیے تیار تھے، اور مدت تک شہزادہ دائیں بائیں چاروں طرف دوڑتا پھرا، وہ جو ہے راستہ تلاش کرتا، اس طرف جاتا اس طرف جاتا، بالکل جو ہے وہ اس جنگل میں ایک دم بے بس ہو کر جو ہے وہ دوڑتا پھر رہا تھا۔ جھاڑیوں کی رگڑ سے اس کا بدن چھل گیا تھا، ہر ایک عضو سے لہو ٹپکنے لگا تھا، اور یہاں پر جو ایک چیز کہی گئی ہے، پھول سے تلوے اس کے ببول کے کانٹوں سے چھد گئے، یعنی وہ شہزادہ تھا، اتنے جو ہے ناز نخروں میں پلا بڑا وہ شہزادہ، پھول سے تلوے تھے، اور اس پر جو ہے آج مطلب جنگل میں دوڑا مارا پھر رہا ہے، تو ببول کے کانٹوں سے وہ چھد گئے ہیں، زخمی ہو گئے۔ شہزادے نے ایسی مصیبت اور محنت اٹھا کر بارے اس جنگل کو طے کیا، اور لاکھوں سجدے شکر الہی کے بجا لا کر آگے بڑھا، یعنی فائنلی اتنی ساری مشکلات کا سامنا کرنے کے بعد آخر کار اس نے جو ہے وہ جنگل پار کر لیا، اور بہت خدا کا جو ہے شکر ادا کیا، اور پھر آگے بڑھا۔ اب آگے بڑھا تو اس کے لیے ایک اور چیز سامنے کھڑی تھی، سامنے سے ایک دیو پہاڑ سا بیٹھا نظر آیا، یعنی وہ جب جنگل سے نکلا تو اسے سے لگا کہ وہ پہاڑ ہے سامنے کی طرف، لیکن جیسے جیسے وہ نزدیک پہنچا تھا، فتن اس ظالم نے اپنے قد کو بلند کیا اور ہمسر فلک ہو گیا، یعنی وہ جو پہاڑ جیسا لگ رہا تھا، تو جب شہزادہ اس کے نزدیک پہنچا تو یہ جو پہاڑ سی شے تھی وہ جو ہے کھڑی ہو گئی، اور ہمسر فلک ہو گئی، یعنی آسمان کے برابر ہو گئی، یعنی ایک دم آسمان تک پہنچ گئی کھڑے ہو کر، اور ماری خوشی کے بادل سا گرج کر بولا کہ تصدق ہو جاؤں میں رزاق اور قربان ہوں اس خالق کے کہ جس نے ایسا لقمہ لطیف مجھ دیوے کثیف کے واسطے گھر بیٹھے بھیجا۔ اب یہاں جو ہے تھوڑا دھیان دیجئے، تصدق ہو جاؤ یعنی قربان جاؤ میں، یعنی جیسے ہم بولتے ہیں نا میں صدقے جاؤ یا میں جو ہے قربان جاؤ، خوشی کے مارے سے ہمارے منہ سے نکلتا ہے، تو جو ہے کہ قربان جاؤ میں رزاق کے، یعنی جو رزق دینے والا ہے خدا قدوس جو ہے ان کے قربان جاؤ، اور قربان ہوں اس خالق کے کہ جس نے ایسا لقمہ لطیف، یعنی یہ جو ہے لقمہ لطیف شہزادے کو کہا گیا، مجھ دیو کثیف یعنی مجھ جو ہے میری کیا بساط ہے، پھر بھی جو ہے اس مالک نے جو ہے میرے لیے گھر بیٹھے ایک لقمہ لطیف بھیجا، یعنی میرے لیے گھر بیٹھے جو ہے اس انسان کو میرے در پر بھیجا۔ یہ کہہ کر شہزادے سے مخاطب ہو کر بولا کہ اس ایام جوانی میں کس نے تجھے عروس اجل کا مشتاق کیا اور حلاوت زندگانی کو تجھ پر شاک کیا، جو تو شہر حیات کو چھوڑ کر پائے خواہش سے ویرانہ موت میں آیا۔ اب یہاں پر آپ کچھ معنی لکھ لیجئے۔ ایام جوانی، ایام یوم کی جمع ہے، اس کے معنی ہوتے ہیں دن، یعنی جوانی کے دن میں اتنی جوان عمر میں جو ہے کس نے تجھے عروس اجل کا مشتاق کیا۔ عروس اجل یعنی یہاں پر جو ہے موت کی دلہن معنی ہوتے ہیں، لیکن یہاں پر مراد ہے موت، یعنی اس جوانی کی عمر میں تجھے کس نے موت کا مشتاق کیا، کیا ایسا ہوا تیرے ساتھ جو تجھے موت کی خواہش ہوئی اور حلاوات زندگی کو تجھ پر شاک کیا۔ حلاوت یعنی مٹھاس، یعنی زندگی کی مٹھاس کو تجھ پر جو ہے شاک کیا، تجھ پر روک دیا۔ ایسا کیا ہوا تیرے ساتھ، اس چھوٹی عمر میں تیرے ساتھ اتنا برا کیا ہو گیا کہ تو موت کی سمت بڑا چلایا، یعنی تو شہر حیات کو، زندگی کو چھوڑ کر میرے پاس اس خطرناک جنگل میں، اس وادی میں جو ہے
मौत की तरफ चला आया है। इस तरीके से इसके मानी होते हैं। अब आगे जो है कि इस तरीके से कि शहजादा इसकी हैबत से थर्राया, चेहरे का रंग पतंग सा उड़ गया। पतंग सा उड़ गया यानी उस पर जो है खौफ और रंज तारी हो गया। बिल्कुल वो जो है मुंह पर हवाइयाँ छूटने लगी। बिल्कुल शहजादा घबरा गया ये देखकर, लेकिन उसने फिर जो है थोड़ा अपने आप पर काबू किया और कहा, ए देव, तू मेरा हाल क्या पूछता है कि जिंदगी इस दुनिया फानी की मुझ पर वबाल हुई है। अगर मुझे अपनी जान अजीज होती तो मैं हरगिज अपने आप को मौत के पंजे में ना डालता और तुझसे खुखार के दाम में गिरफ्तार ना होता। मुझको इस जिंदगी की सऊबत से छुड़ा और बिला तवक्कुफ मेरा काम तमाम करके मुझ पर इस सात की ज़ेस्त 100 बरस की मुशक्क़त के बराबर है। अब यहाँ जो है, यहाँ तो आपको काफ़ी मायने लिखने हैं, जैसे कि शुरू से देखते हैं। ए देव, तू मेरा हाल क्या पूछता है कि ज़िंदगी इस दुनिया फ़ानी की मुझ पर वबाल हुई है। यानी कि वो जो है देव को कहता है कि तू मुझसे क्या पूछता है कि मेरे साथ क्या हुआ। ये जो ज़िंदगी है, ये जो दुनिया फ़ानी यानी जो ख़त्म होने वाली जो दुनिया है, ये जो इसमें ज़िंदगी मुझे मिली है, मुझ पर वबाल हुई है। मतलब मैं जो है इससे थक चुका हूँ बिल्कुल। अगर मुझे अपनी जान अजीज होती तो मैं हरगिज़ अपने आप को मौत के पंजे में ना डालता। यानी मुझे अगर अपनी ज़िंदगी की ज़र्रा भी जो है फ़िक्र होती, अजीज़ होती है ज़िंदगी, तो मैं अपने आप को ख़तरे में नहीं डालता। मैं तुझ जैसे खुखार देव के दाम में गिरफ्तार, दाम में नहीं, तेरे जो है जाल में गिरफ्तार नहीं होता। यानी तुझ तक मैं नहीं आता, मैं अपनी ज़िंदगी को ख़तरे में नहीं डालता। मुझको इस ज़िंदगी की सऊबत से छुड़ा, यानी ये जो ज़िंदगी की मुश्किलें हैं, मैं थक चुका हूँ इससे, और अब जो है मुझे तो इससे छुड़ा दे और मेरा जो है काम तमाम कर दे कि मुझ पर इसकी सात की ज़ेस्त 100 बरस की मुशक्क़त के बराबर है। ये जुमला देखे, सात के मानी होते हैं लम्हा या घंटा और ज़ेस्त के मानी होते हैं बोझ। तो यानी वो कह रहा है कि मैं ज़िंदगी की मुश्किलात से थक चुका हूँ। ये जो ज़िंदगी के मेरे लम्हात है, ये जो है इसका बोझ मुझ पर इस तरीके से है जैसे कि 100 बरस की मुशक्क़त की है, मैंने 100 बरस की मेहनत की है, बिल्कुल उस तरीके से ये बोझ मुझे महसूस होता है। मैं थक चुका हूँ अपनी ज़िंदगी से। अब जो तू है बिना सोचे मेरा काम तमाम कर दे और मुझे इन तमाम मुश्किलात से आज़ाद कर दे। अब जब देव जो है इन बातों को सुनता है तो उसको उस पर रहम आ जाता है कि ये जो है बेचारा इंसान अपने आप से थक चुका है, अपनी ज़िंदगी से थक चुका है। तो उसको बहुत तरस आता है उसके ऊपर और वो हज़रत सलमान की कसम खाता है और कहता है कि ए आदमजाद, मैं तुझे हरगिज़ रंजीदा खातिर ना करूँगा, बल्कि अपनी पनाह में रखकर जिस मतलब के वास्ते निकला है उसमें कोशिश और मदद करूँगा। यानी कि ए इंसान, मैं तुझे बिल्कुल परेशान नहीं करूँगा और बल्कि मैं तुझे अपनी पनाह में रखूँगा, यानी अपने साथ रखूँगा, और जिस भी मतलब के लिए, जिस भी काम के लिए तू निकला है उसमें मैं तेरी मदद करने की कोशिश करूँगा। तो इस तरीके से जो है उन दोनों में हल्की सी दोस्ती हो जाती है। फिर जो है हर रोज़ देव शहजादे पर शफ़क़त ज़्यादा करता और बारहा दिलासा दिया करता, और जो ताजुल मुलूक भी है, यानी जो हमारा शहजादा है, वो भी मीठी मीठी बातें करता और देव से जो है दोस्ती करने लगा। उससे शीरो शक्कर के मानिंद घुल गया। शीरो शक्कर के मानी असल में शीर के मानी होते हैं दूध और शक्कर के मानी शक्कर। तो शीरो शक्कर के मानिंद घुल जाना यानी एकदम जो है घुल मिल गया उससे बिल्कुल, और चापलूसी से उसको मोहब्बत के शीशे में उतारा, यानी जो है मीठी मीठी बातें करके उससे बहुत अच्छी तरीके से दोस्ती कर लिया शहजादे ने। अब आगे इस तरीके से होता है कि एक किस्सा बयान किया। अल किस्सा यानी एक जो है किस्सा बताते हुए कहा कि एक रोज़ देव ने मेहरबान होकर कहा, तेरी गिज़ा क्या है, मैं लाऊं, मतलब तुम इंसान लोग क्या खाते हो, मुझे बताओ तो मैं कहीं से इंतज़ाम करूं। तो ताजुल मुलूक ने कहा कि आदमियों की गिज़ा यानी इंसानों की गिज़ा शक्कर, घी, मैदा, गोश्त वगैरह होती है। तो ये सुनते ही देव वहाँ से उठा और जो है दूर कहीं एक काफ़िले के पास पहुँचा। जैसे पुराने दौर में जो है काफ़िले, इतना ट्रांसपोर्टेशन नहीं था ना, तो ऊँट पर जो है भर कर या लाद कर जो है चीज़ें एक जगह से दूसरी जगह ले जाई जाती थी। तो वो एक काफ़िले पर पहुँचा और वहाँ पर जो है घी, शक्कर, मैदा वगैरह के ऊँट जो है मतलब ऊँट पर ये सारे ज़ख़ीरे लाद कर ले जाए जा रहे थे। तो उन्होंने जो है उसने जो है उस देव ने वो सारे ऊँट जो है उन तमाम सामान के साथ वहाँ से उठाकर शहजादे के लिए ले आया और उससे कहा कि अपनी खुरिश ले और इसमें से कुछ खा, यानी कि जो भी तेरा जिस तरीके से भी तू खाना खाता है इसमें से ले और अपने लिए बनाकर खा। ताजुल मुलूक ने ऊँटों पर से वो सब उतार लिया और उन्हें जंगल में छोड़ दिया। फिर हर रोज़ वो कच्ची पक्की रोटी पकाकर खाने लगा। अब इसी तरीके से चंद दिन गुजरे थे कि एक दिन शहजादे ने क्या किया,
कई मन मैदा लेकर, मन जो है जिस तरीके से अभी किलो या ग्राम होते हैं, तो उस तरीके से उस वक्त जो है एक इकाई थी नापने की, वजन करने की। तो उसने जो है कई मन मैदा लिया, उसमें घी शक्कर मिलाकर जो है चट्टान पर डालकर खूब उसे गूंदा, और फिर जो है सूखी लकड़ी जमा की और उस पर जो है एक मतलब बड़ी सी रोटी बनाई उसने, और उस पर जो है फिर ऊंट के कबाब बनाए, और फिर जो है मतलब उसने सब चीज़ें तैयार की। और फिर देव ने जब देखा आके, तो उसने पूछा कि आज तूने क्यों इतनी तकलीफ उठाई और किस वास्ते फजूली पर कमर बांधी है, यानी कि क्यों इतनी ज़्यादा मेहनत कर रहा है आज इन सारी चीज़ों के पीछे। तो ताजुल मुलूक ने उससे कहा कि ये तुम्हारे लिए है, यानी कि ये जो मैं इतनी देर से मेहनत कर रहा हूँ, इतनी बड़ी मैंने रोटी बनाई, इतना कबाब बनाए, ये तुम्हारे लिए है कि तुम भी एक निवाला इसमें से खाकर देखो कि आदमियों के खाने की लिज्जत क्या होती है। यानी उसने जो है देव को एक तरीके से कह सकते हैं दावत दिया कि इंसानों की ग़िज़ा किस तरीके से होती है, तुम भी खा के देखो। और देव ने एक बार यानी एक ही बार में सब उठाकर मुंह में डाला, और इस तरीके से खाने की मतलब उसने इस तरीके से खाया कि बस आज से पहले ये टेस्ट उसके मुंह पे कभी लगा ही नहीं था, और बहुत खुश हुआ, खुशी से उछल उछल कर खाता और शाबाश कहकर जो है तारीफ करता था। और फिर उसने जो है ताजुल मुलूक से कहा कि ए आदमजाद, तूने मुझे ऐसी चीज़ खिलाई है कि मेरे बाप दादा ने भी आज तक कभी ना खाई होगी। हम देव ने जो है कभी इंसानों के खाने की लिज्जत नहीं पाई है। इस रोटी के टुकड़े का एहसान मैं अबद तक यानी आखिर तक मानूंगा और दिल से तेरा ममनून रहूँगा, यानी मेरी जो है आखिरी सांस तक मैं तेरा ये एहसान भूल नहीं पाऊँगा। शहजादे ने जो उसकी रगबत देखी तो हर रोज़ नई किस्म की रोटी और कबाब तैयार करके खिलाता। अब जब उसने देखा कि जो है ये देव ने कभी इस तरीके से खाना नहीं खाया, ये बहुत खुश है इस तरीके की चीज़ें खाकर, तो वो हर रोज़ अलग अलग चीज़ें उसको बनाकर खिलाता, उसे खुश करता। और इतना खुश कर दिया कि एक दिन जो है देव ने उससे कहा कि ए आदमजाद, ए इंसान, तू हर रोज़ इस लुक़मा लजीज से मुझे ऐसा खुर्संद रखता है कि अगर मेरे बदन पर हर रुए की जगह ज़ुबान पैदा हो और हर ज़ुबान से शुक्र तेरे एहसान का अदा करूँ तो भी ना हो सके, लेकिन अब तक ऐसा तेरा कोई काम मेरे हाथ से नहीं निकला। अगर कुछ मतलब हो तो बयान कर। यानी वो कहता है कि हर एक लुक़मा लजीज से मुझे ऐसा खुर्संद रखता है, खुर्संद यानी खुश रखता है, कि अगर मेरे बदन पर हर रुए की जगह यानी बदन पर जो बाल है उस पर हर एक बाल की ज़ुबान हो और वो ज़ुबान से तेरा शुक्रिया अदा करूँ, तब भी जो है ये कम नहीं हो, मतलब ये कम ही लगेगा, तब भी जो है मैं तेरा एहसान नहीं चुका पाऊँगा। लेकिन जो है मैं आज तक कुछ भी ऐसा नहीं कर सका जिससे मैं तेरा ये एहसान उतार सकूं। तो अगर कुछ मतलब हो तो बयान कर, यानी अगर कुछ मेरे लायक काम हो, मेरे लायक कोई खिदमत हो तो बयान कर, यानी बता मुझे। तब जो है ताजुल मुलूक ने कहा कि मैंने सुना है देवों का मिजाज अक्सर झूठ की तरफ रागिब करता है और अपनी बात पर कायम नहीं रहते। यानी उसने जो है थोड़ा सा उसके नफ्स पर वार करते हुए कहा कि देव तो अक्सर झूठ बोलते हैं, वो अपनी बात पर कायम नहीं रहते। अगर तुम हज़रत सुलेमान की कसम खाओ तो मैं अपना राज तुम पर जाहिर करूँ। अब जो है हज़रत सुलेमान को ये लोग जो है देव जो है मुकद्दस मानते हैं, तो उसने कहा कि जो है मैं उस बुज़ुर्ग की कसम खाने से डरता हूँ कि खुदा जाने तू क्या कहे, अगर वो मुझसे ना हो सके तो मरना पड़े। यानी मैं नहीं चाहता कि झूठी कसम हो जाए वो, तो फिर भी जो है उसने आखिर उसकी ज़िद पर, ताजुल मुलूक की ज़िद पर जो है कसम खाई और फिर पूछा कि अच्छा बताओ क्या मतलब है। तब शहजादे ने कहा कि एक मुद्दत से मुझको मुल्क बकावली की सैर का सौदा होता है, इस सरजमीन में पहुंचा दे, यही मेरी आरजू है। और ये बात सुनते ही देव ने एकदम सर्द सीने से खींचा और 2 हथड़ अपने सर मार कर बेहोश हो गया। अब मुल्क बकावली की सैर का सौदा होता है, यानी कि सौदा होना यानी जुनून चढ़ा है, एक शौक़ चढ़ा है मुझे मुल्क बकावली की सैर करने का, तो तू मुझे वहाँ तक पहुँचा दे, बस यही मेरी ख्वाहिश है। और जब देव ने ये सुना तो बिल्कुल जो है उसने दमे सर्द खींचना, दम यानी सांस, सर्द यानी ठंडा, तो दमे सर्द यानी एक ठंडी सांस लेना जो हम एकदम सदमे से लेते, और फिर जो है 2 हथड़ मार के यानी अपने सर जो है हाथ से सर पे मार कर वो वहाँ बेहोश हो गया सदमे से। फिर जो है बाद एक साथ के यानी कुछ जो है लम्हे बाद उसे होश आया तो हाय हाय करने लगा और मातम ज़दों की सूरत यानी बिल्कुल अफसोस करने लगा, परेशान हो गया और कहा
اے آدمزاد، حق تعالیٰ نے تیری اجل کا سر رشتہ میرے ہاتھ میں نہ دیا بلکہ میری حیات کی باغ تیرے ہاتھ میں دے دیے. یعنی کہ پہلے جو ہے مجھے لگتا تھا کہ تیری زندگی جو ہے وہ میرے ہاتھوں میں ہے، یعنی تو جو ہے میری پناہ میں ہے، میں جب چاہے تیرے ساتھ کچھ کر دوں. لیکن اب مجھے یہ ریئلائز ہو رہا ہے کہ میری حیات کی باغ تیرے ہاتھ میں، یعنی تو نے مجھے قسم دے دی حضرت سلیمان کی، اور اب جو تو مجھ سے مانگ رہا ہے وہ ممکن بھی نہیں ہے. تو بالکل جو ہے مطلب دیو کو اپنی جان کی خطرے جو اپنی جان پہ خطرہ لگنے لگا. سن، بکاولی پریوں کی بادشاہ کی بیٹی ہے. جیسا میں نے آپ کو شروع میں بتایا تھا کہ بکاولی ریاست ہے اور وہاں کی شہزادی کا نام بھی جو ہے بکاولی ہے، اور وہاں پر جو ہے تو یہ بتاتا ہے کہ بکاولی پریوں کے بادشاہ کی بیٹی ہے اور وہاں پر 18,000 دیو بلکہ اس سے بھی زیادہ اس کے باپ کے غلام ہیں. یعنی وہاں پر جو ہے بہت سے جو ہے خطرناک دیو جو ہے پہرا دے رہے ہیں اور ہر طرف اس ملک کی پاسبانی کرتے ہیں. میں تو ایک طرف وہاں کے خاص چوکیدار جو اس ملک سے نزدیک ہے، انہوں نے بھی اس شہر کی چار دیواری کو نہ دیکھا ہوگا. یعنی میں تو بہت دور کی بات ہوں، وہاں کے جو خاص چوکیدار ہیں انہوں نے بھی کبھی اس ملک کی چار دیواری کو نہیں دیکھا، اس شہر کی، بکاولی شہر کی چار دیواری کو نہیں دیکھا. کسی ذی حیات کی کیا طاقت، یعنی کسی جاندار کی کیا ہی طاقت کہ وہ وہاں پہنچ پائے، بلکہ سرسر بھی یعنی جو ہوا ہے وہ بھی ان دیواروں کی اجازت کے بغیر جو ہے وہاں پر نہیں پہنچ سکتی. پریا بے شمار دن رات نگہبانی میں مشغول ہے کہ کوئی پرندہ بھی اس سرحد میں پر نہ مارے. پر نہ مانے یعنی وہاں پر جو ہے اس کا گزر نہ ہو، یعنی وہاں سے گزرے نہ. تو اس طریقے سے مطلب وہاں کی سیکیورٹی اتنی زیادہ ہے کہ وہاں پہنچنا ناممکن ہے کسی بھی جاندار کا بغیر اجازت کے. اوپر سے جو ہے یعنی آسمان میں پریا وہاں کی جو ہے نگہبانی کر رہی ہے. زمین کے نیچے چوہوں کا بادشاہ اپنی بے انتہا فوج سے اور سانپ اور بچھوؤں کا لشکر زمین پر جو ہے حفاظت کے واسطے مقرر ہے. یعنی وہاں پر 18,000 سے زیادہ دیو ہے. آسمان میں پریا نگہبانی کر رہی ہے، زمین کے نیچے چوہوں کی فوج ہے اور زمین پر سانپ اور بچھوؤں کا لشکر ہے. یعنی اتنی زیادہ ہائی سیکیورٹی ہے وہاں پر. تو مجھے بتا کہ میں تجھے وہاں کیسے پہنچاؤں گا، اور جو نہ پہنچا تو یقین ہے کہ بے سبب اس قسم کی جان سے جاؤں گا. یعنی میں تجھے وہاں پہنچا ہی نہیں سکتا، وہاں اتنی جو ہے سخت قسم کے پہرے ہیں، اور اگر میں وہاں تجھے نہیں پہنچاؤں گا تو یہ جو نے مجھے قسم دی ہے اس کی وجہ سے میں مر جاؤں گا. تو اب تو بتا میں کیا کروں. تو آخر میں وہ اس سے کہتا ہے کہ اب تو ایک کام کر کہ آج پھر اسی طرح سے کھانا پکا اور دیکھ کے پردہ غیب سے کیا ظاہر ہو اور میری کوشش کے ہاتھوں کیا بن پڑے یعنی ممکن. تو پردہ غیب سے یعنی دیکھتے ہیں اب آج تو جو ہے پھر اسی طرح کھانا بنا دیکھتے ہیں کہ اوپر والے کی حق تعالیٰ کی کیا مرضی ہے اور کیا جو ہے میں کس طریقے سے تیری مدد کر سکتا ہوں. تو یہاں پر جو ہے آپ کی کتاب میں دیا ہوا پارٹ ختم ہوتا ہے. اب آپ میں سے اگر کوئی ایسا ہے جس کو بہت ایکسائٹمنٹ ہے کہ آگے کیا ہوا ہوگا، تو آپ لوگ جو ہے یہ بک آن لائن پڑھ سکتے ہیں، بہت جگہ اویلیبل ہے، آپ یہ یوٹیوب پر سن سکتے ہیں اگر آپ کو انٹرسٹ ہے اسٹوری میں تو. اور اگر نہیں تو یہاں پر جو آپ کا چیپٹر اینڈ ہوتا ہے. ہوپ فلی آپ کو جو ہے سمجھا ہوگا. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ اینڈ ریٹ دس چیپٹر اینڈ مائی ایکسپلینیشن ان دا کمنٹ سیکشن کہ 5 میں سے آپ میرے ایکسپلینیشن کو، اس چیپٹر کو، اس اسٹوری کو کتنے اسٹار دیں گے. اینڈ تھینک یو ویری مچ فار واچنگ. ویڈیو کو لائک کریے، شیئر کریے، کمنٹ کریے اگر کوئی ڈاؤٹ ہے، اینڈ سبسکرائب کریے اگر آپ نے اب تک نہیں کیا ہے. اینڈ بائے بائے، ٹیک کیئر.